केस क्या है सर? हार जाएंगे कोई बात नहीं, इट्स नॉट एन इशू. What will remain is the Supreme Court and the dignity of its orders, sir. I'm worried about the future of the Supreme Court when its judgments are defied by the ECP, sir. That is what worries me. जी वो ऑलरेडी वो तो 80 में शामिल नहीं थे मेरे ख्याल में. सबने जो 80 के जो 41 थे उन्होंने कर दी. मतलब जो 41 ने भी ये कर दिया. सर असल में तो ये पूछना चाहिए, इलेक्शन कमीशन 1 साल से जजमेंट इंप्लीमेंट नहीं कर रहा. रूल तो यहाँ ये है कि यू कैन नॉट इवन प्लीड योर केस इफ यू हैव नॉट पर्ज योर कंटेम्प्ट. दे कांट बी गिवन अ राइट ऑफ ऑडियंस. ये तो आके दरेले से कहते हैं हम इम्प्लीमेंट भी नहीं करेंगे, हम चैलेंज भी करेंगे जजमेंट. अब नाउ आप ये बता दें कि ये जो एफिडेविट का कि एफिडेविट जमा करें, ये किस इलेक्शन लॉ के तहत डील होगा ना जी. इलेक्शन लॉ में कहीं ऐसी बात है कि वो कोई एफिडेविट देंगे बाद में कि आई बिलोंग टू सो एंड सो? सर वो बात आती है जो टाइमलाइन की बात है उस पे मैं टाइमलाइन हट कर तो कल आपने टाइमलाइन की बात की, मेरे जजमेंट पे तो ऐसी टाइमलाइन की कोई बात नहीं. मैंने काफी पढ़ी उसमें टाइमलाइन के ना मैंने रिलैक्स किया ना कोई ऐसी बात की. नंबर 1. नंबर 2 ये कि आप ये बता दें कि ये एफिडेविट कहाँ से आया है, किस कानून के तहत एफिडेविट के जरिए मैं डिक्लेयर करूं कि मैं फलां पार्टी से. अनलेस वो जो एक ही आपके पास नॉमिनेशन पेपर है उसमें लिखना होता है कि मैं फलां पार्टी से हूं या आजाद हूं. सर ये रिक्वायरमेंट है इलेक्शन एक्ट की, मैं आपको दिखा दूंगा, लेकिन जो डिफरेंस है वो टाइमलाइन की. देखिए ना, लेकिन उसमें भी एफिडेविट देना. जो क्वेश्चन जमाल साहब का, जस्टिस जमाल साहब का कि 41 ने तो कहा था इंडिपेंडेंट है, इसलिए उन्होंने अपनी जजमेंट में कहा इंडिपेंडेंट. जो 39 है बाकी, जब आपको ज्वाइन किया उन्होंने तो उस वक्त तो एफिडेविट दिया कि वी आर द इंडिपेंडेंट कैंडिडेट. जी तो तभी ज्वाइन किया आपको. जी. तो उस एफिडेविट को फिर क्यों ना माना जाए? उस एफिडेविट को क्यों ना माना जाए? मेजॉरिटी ने 2 रीजंस दिए. नॉट रीजन जी, 2 रीजंस दिए. 39 की सीटें मिल गई आपको? कुछ नहीं मिला. नहीं, एक मिनट रुक जाइए, इतने जज्बाती नहीं हो. जी 39 सीट जो मिली थी आपको, उसकी रिजर्व नहीं मिली सर. रिजर्व उसकी नहीं मिली? नहीं. अभी रिजर्व भी नहीं मिली? नहीं, कुछ नहीं किया है सर. सर इसका तो नोटिस ले कि एक पार्टी आपके सामने 1 साल से जजमेंट को वायलेट कर रही है और वो कहती है नहीं मेरी मर्जी है, पहले मेरा रिव्यू सुने फिर मैं सोचूंगी. मगर 39 के खिलाफ तो रिव्यू नहीं है ना? सबके खिलाफ रिव्यू नहीं. तो फुल है. नहीं, रिव्यू क्या फुल के पास तो नहीं है? जी फुल के खिलाफ है. फुल के खिलाफ 39 तो हमारे जजमेंट में, उसको तो रिव्यू नहीं है. नहीं, एक नई बात आज आपने कर दी कि पूरा केस चलने के बाद कि उसके खिलाफ भी रिव्यू है. अभी तक तो ये बात चल रही थी कि रिव्यूज अगेंस्ट द मेजॉरिटी जजमेंट. नहीं, मैं तो पूछा है ये कई दफा. 80 के खिलाफ रिव्यू है. वो रिव्यू तो फुल. नो, आई हैव आस्क्ड सो मेनी टाइम्स. मखदूम साहब ने भी पूछा, आपसे भी पूछा, इनसे ईसीपी से पूछा, उन्होंने कहा जी से मेजॉरिटी जजमेंट 8 का जो है. हाँ, माइनॉरिटी तो इम्प्लीमेंटेबल नहीं. मेजॉरिटी जजमेंट ना, तो मेजॉरिटी जजमेंट के बाद जो वो 39 दिए थे, हाँ, दैट इज माइनॉरिटी व्यू. वो तो मेजॉरिटी नहीं है ना 39 पर, इसलिए 39 तो इम्प्लीमेंट करें. वो मेजॉरिटी व्यू नहीं है 39. बेसिकली 39 मेजॉरिटी की है. मेरे ख्याल में 8 और 2 10 तो कम से कम ऐसे हैं मेंबर जिन्होंने 39 एक्सेप्ट किए. नहीं सर, 10 के 10 ने 39 एक्सेप्ट किए. चले आप 10 ने 39 एक्सेप्ट किए. तो सर ये जस्टिस काकर ने शुरू में कहा, इस चीज का तो नोटिस ले कि किसी पार्टी को राइट ऑफ ऑडियंस देने से पहले ये तो पूछें आप 1 साल तक हमारी जजमेंट के साथ क्या कर रहे हैं. मगर 39 आपने नोटिफाई तो कर दिया है ना? बताएं भाई. ईसीपी जो अब लास्ट टाइम कोई बात हो रही थी 39 को तो आपने वहाँ पे उनकी वेबसाइट पे डाल भी दिया था नोटिफाई. 1 मिनट भाई, रिजर्व सीट बाद में है ना, पहले आपको एक्सेप्ट किया नहीं किया पीटीआई का. 39 सीटें तो आपने नोटिफाई नहीं कर दी थी, तो कर दी ना फिर. तो क्या है फिर रिजर्व सीट्स का? रिजर्व सीट का उस पे फिर सर ये जो बकाया थे उसमें सबको इकट्ठा करके कैलकुलेट करना था. नहीं, आपने 39 इनके मान लिए, इनको नोटिफाई कर दिया ना 39 पे. बिल्कुल, वेबसाइट पे पोस्ट हो गया था वो, नोटिफाई कर दिया आपने इनको. जी सर, ठीक है सर. रिजर्व सीट्स सर जो सारे आएंगे तो फिर कैलकुलेट, उसका तो फार्मूला है. इस तरह नहीं है कि हम 39 पे लायदा कर ले और 41. ये फार्मूला जरा समझाएं, क्या फार्मूला है? वही प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन सिस्टम जो है. पूरी आपने पार्लियामेंट को तो बगैर उसके कर दिया. फिर इनका उसका भी पार्लियामेंट का इंतजार करते जो रिजर्व सीट्स थी. जो बाकी आपने रिजर्व सीट्स, या तो सारी की सारी रिजर्व सीट्स आपने नहीं दी हैं. अगर दी हैं
تو آپ یہ بتائیے کہ آپ اس کا انتظار کیوں نہیں کرا آپ نے؟ یہ پورا ڈیسائیڈ ہو جاتا. اوروں کو تو دے لی. اسی میں فائل کی ہے سر. نہیں یہ دیکھیں چیز دو اگر آپ باتیں جو آپ آرگیومنٹ کر رہے ہیں تو آپ کا آرگیومنٹ تو یہ ہونا چاہیے نا پھر. دیکھیں دو مختلف باتیں نا. ایک تو پروپورشنل ریپرزنٹیشن سسٹم کے اوپر جس کی جتنی سیٹیں ہیں آپ نے اس کو دی ہیں جنہوں نے جیتی ہیں. چلے آپ پیپلز پارٹی ہو گئی, نون لیگ ہو گئی, ان کو دیا آپ نے پروپورشنل ریپرزنٹیشن سسٹم میں. یہ جو جھگڑا ہو رہا ہے جو ہمارے پاس آیا وہ لیفٹ اوور سیٹس کا آیا کہ جو کہ بچ گئیں, ٹھیک ہے, جو نہیں گئیں وہ دوبارہ سے ری ڈسٹریبیوٹ ہوں گی نا. ابھی معاملہ جو پہلے آپ دے چکے وہ تو آپ دے چکے نا سب کو ریزرو سیٹ. اب جو یہ لیفٹ اوور سیٹس ہیں ان کو دوبارہ سے آپ نے کرنا ہے پروپورشنل ریپرزنٹیشن سسٹم کے تحت. جی سر, یہی بات ہے نا. تھوڑا سا آپ فیکٹس آپ نہیں بتا رہے ہیں. بچی نہیں تھی سیٹ, یہ سیٹ ڈسٹریبیوٹ ہو گئی تھی. بعد میں ایس آئی سی نے جب پٹیشن فائل کی انہوں نے کہا کہ اتنی سیٹس ہماری بنتی ہیں, اس حد تک ان سیٹس پہ جو الیکٹ ہو کے آتے تھے ان کو ریسٹرین کیا گیا کہ آپ پارلیمنٹ میں تو آ سکتے ہیں لیکن یو کین ناٹ پارٹیسپیٹ. یہ بچی نہیں تھی, آپ کیوں جی کر رہے ہیں؟ نہیں سر, بچی تو نہیں تھی نا. بچی اس لیے نہیں تھی کہ سیٹس ور ٹو بی ڈسٹریبیوٹیڈ ونس, ناٹ ٹوائس. وہ روک لی تھی یہ سیٹیں تاکہ ایس آئی سی کا جو میٹر ڈیسائیڈ ہو. سر اوروں کی تو نہیں روکی, صرف ہماری روک لی. اور ابھی ڈسپیوٹ کسی کو کوئی ریزرو سیٹ نہیں ہے کسی کے پاس بھی. نہیں ہے ریزرو سیٹ جو فرسٹ اور سب کے پاس ہے سوائے ہمارے. ایک منٹ نا, سب کے پاس ہے سر. بھائی سننے تو دیجیے جواب. آپ نے بولا وہ وہاں سے اٹھ کے آ گئے. لیٹ ہم تھینک یو سر, تھینک یو. ابھی ریزرو سیٹیں آپ نے جو دی ہوئی ہیں کس کس کے پاس ہیں؟ سر باقی سب کے پاس ہے. یہ جو ریزرو سیٹ جس پہ ڈسپیوٹ آ گیا اپ ٹو دس, کتنی ہیں وہ؟ جی سر, کتنی ریزرو سیٹ ہے جس پہ ڈسپیوٹ ہے؟ 266. نہیں بھائی اتنی زیادہ پہ نہیں نہیں. نہیں, پروونشل ہمارے کو پاس ملا ہے کے, سر. پروونشل کو ملا کے اتنی ہے سر. پروونشل کو ملا کے اتنی ہے. آپ کی کتنی بن رہی ہیں اس میں جو حساب لگا کے بیٹھے ہیں آپ؟ 39. یہ سب کی سب ہماری ہیں, ہماری تو روکی ہیں. کتنی ان کے کہنے کے 266 ان ٹوٹل ہے پروونشل اسمبلیز کو آپ ملا ایسے علیحدہ کر لیں, قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلی کو علیحدہ کر لیں. جی. قومی اسمبلی از 60 and 10 سر. نیشنل اسمبلی از 60 and 10. As per ratio of 39. نہیں وہ پھر میرے تقریباً آدھی ہو جائیں گی اگر 70 کو آدھی کر دیں. تو وہ بھی ویسے نہیں ملی. 22-23 میں تھی آلموسٹ 22. جی جی جی, وہ بھی نہیں تھی سر. یہ تو سر یہ پریکٹس نہیں ہونی چاہیے کہ ایک پارٹی ڈیفائی کر سکتی ہے ایک سال آرڈر اور پھر آ کے آپ کے سامنے یہ کہے کہ ہم ریویو ہم نے داخل کر دی ہے, ہم جو ہے امپلیمنٹ نہیں کریں گے ججمنٹ. وہ بھائی امپلیمنٹ کر دیں, اگر آپ کا ریویو الاؤ ہوتا ہے ریورس کر دیں سب. پہلے ابھی تو فائنل پہ آپ جا رہے ہیں نا, فائنل کیجئے اسے بجائے اس کا نوٹس تو لیں سر. نوٹس ڈیفائنس مگر اس پہ ریویو نہیں ہے نا, 39 پہ تو ریویو نہیں ہے نا. وہ 39 کی بات ہے, دیٹ از مائنورٹی ویو. 39 نوٹیفائڈ کر دی ہے نا انہوں نے. ویسے کر دیا ان کی بیسس. ونس نوٹیفائڈ دین واٹ اباؤٹ ریزرو اور سیٹس. 70 نیشنل اسمبلی کی ہیں. جی صحیح کہہ رہا ہوں نا. چلے فیصل آپ وہ بھی سر ریویو پینڈنگ ہے ہمارا. ٹھیک ہے, جو ڈسپیوٹیڈ ریویو پینڈنگ کا یہ مطلب تو نہیں کہ آپ ججمنٹ امپلیمنٹ. از دیر اینی اسٹے, 39 کی حد تک از دیر اینی اسٹے آرڈر؟ دیٹ ریویو از پینڈنگ سر. اور ہم نے کلیریفیکیشن بھی سیکھی ہوئی ہے, اس میں ایک ڈیولپمنٹ ہے, لا آ گیا ریویو پینڈنگ ہے بھائی. سر. ریویو جو بیرسٹر تیمور اسلم صاحب نے فائل کیا ہوا اس میں ہم نے جو 14 نو والے آرڈر کے خلاف, وکیل صاحب نے کوئی آرگو نہیں کیا, وہ تو بیٹھ گئے کہ جی میں اڈاپٹ کرتا ہوں بس. ان کو بتانا وہ ریویو بھی پینڈنگ ہے اور کلیریفیکیشن سی ایم میں بھی ہماری پینڈنگ ہے. مائنورٹی کے خلاف ہے, میجورٹی کے خلاف ہے, وہ کہیں نہیں جا کے پیچھے بیٹھ گئے واپس. فور گرانٹیڈ سر, یہ تو بہت ہی آپ اپنا ڈیولپمنٹ بھی تھی کہ وہ کر نہیں سکا کیونکہ سر ایک لا بیچ میں آ گیا تھا وہ تو آپ نے آرگیو بھی نہیں کرا اور آپ کے ریکارڈ کی بیسس پر وہ ایفیڈیوٹ بھی بنے تھے. لا ریٹروسپیکٹو چلا گیا تھا جس نے نلیفائی کیا تھا. آپ کے کارنامے ہیں ہم وہ تو سارے. اسی لیے سپریم کورٹ کے پاس آ گئے تھے. ٹھیک ہے, بیٹھیے. جی فیصل کمپلیٹ یور. سر یہ بات تو شروع میں ہی پوائنٹ آؤٹ کی تھی جسٹس کہ ججمنٹ تو امپلیمنٹ کرے سر. لیکن پھر وہ اسٹے بھی ہے اس میں, ان چیزوں میں سٹیزنز کے خلاف ججمنٹ ہوتی ہے, آپ کہتے ہیں امپلیمنٹ کریں, ریورس ہوگا تو فیصل کمپلیٹ. سر یہ تو بڑی غلط, یہ تو ڈسکریمنیشن ہے سر کہ حکومت ہے تو وہ ججمنٹ امپلیمنٹ بھی نہ کرے سر. حکومت کی اب چلے. I leave it to your lordship. I leave it to your lordship. There has to be some dignity to the Supreme Court orders, sir. آپ چلائیں پلیز کریں سر. لیکن یہ تو آرگیومنٹس آپ کے انٹرپٹ کرتے ہوئے
जस्टिस हसन साहब ने ये कहा है ना, तो देन यू shall not be annoyed. You continue your argument. No, I'm not annoyed, sir. I'm worried about the future of the Supreme Court when its judgments are defied by the ECP, sir. That is what worries me. Case क्या है, sir? हार जाएंगे कोई बात नहीं. It's not an issue. What will remain is the Supreme Court and the dignity of its orders, sir. That is important. डिफाई हुए हैं जी? कुछ गलतियां यहाँ से भी होती हैं. नहीं सर. आप लोगों की कोई गलती नहीं. था उस वक्त भी डिफाई हुआ 3-4 और 4-3 के चक्कर में. हाँ, सॉरी. जी. मालूम है ना? इसमें तो नहीं था, ये तो क्लियर था सर. इसमें तो दो क्लैरिफिकेशन. अगर सब क्लियर होता ना तो वो भी इलेक्शन वक्त पे हो जाते हैं. जी, आई एग्री. यहाँ बहुत मशवरा देने वाले हैं, वहाँ भी काम खराब है. अच्छा सर, 187 पे if I will take your lordship back to book 2 sir. अगर मैं प्लीज आपको इंडेक्स से बस बता दूं. जी ठीक है ना. इंडेक्स में सर सीरियल नंबर 3 पे जो है. कौन सी बुक में? सर ये बुक 2 जो है, मोटी वाली जो है. What do you mean by motive? Huh? Sir, there's a fact. Sir, there's a fact book, sir. I'm sorry, that's the only description. This is an interesting case. This is what is sacked employee. जी सर. इसमें भी 187 के पावर्स एक्सरसाइज किए हैं सर, टू गिव बेनिफिट टू नॉन पिटिशनर्स. और इसमें तो विदाउट रिव्यूइंग द जजमेंट. विदाउट रिव्यूइंग द जजमेंट. अगर आप काइंडली देखिएगा इसका रेलेवेंट सर, पेज 79 पैरा 41. इसमें माइनॉरिटी भी बड़ा इंटरेस्टिंग है. जी सर, आपकी निगाह जो है ना, मैं वो छुपा के रख रहा था. नहीं, वो छुप नहीं सकता. एक उंगली से आप धूप को नहीं छुपा सकते. वैसे मैं बताऊं, वो भी अच्छी. जी पेज 79 सर. Everyone who could be affected by the judgment has been granted relief in para 41. और अगर आप देखिएगा पेज 80 पे क्या किया है, रिव्यू जुरिस्डिक्शन को कन्वर्ट कर दिया.